बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ शाहिद जमील, नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज हमारी खुशबख्ती, आज सुंदस फाउंडेशन के मेडिकल डायरेक्टर जनाब डॉक्टर इदनान गिलानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम एक बड़े खूबसूरत रेस्टोरेंट में मौजूद हैं और डॉक्टर साहब की तशरीफ़ आवरी का सिर्फ मकसद यहाँ पर यही था कि उन्होंने सुंदस फाउंडेशन की आज यहाँ पर एक फ़ंड रेजिंग हुई, यहाँ पर बहुत बड़ा यहाँ पे इवेंट हुआ, उस सिलसिले में भी हम उनसे बातचीत करेंगे। इसके अलावा सुंदस फाउंडेशन का होल जो प्रोजेक्ट है उसके बारे में बातचीत करेंगे और मीनवाइल जो और भी सवालात उभरेंगे गुफ्तगू के दौरान वो भी हम लेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं एक तारुफ़ी क्वेश्चन करूँगा डॉक्टर साहब। सबसे पहले डॉक्टर साहब थोड़ा सा अपने बारे में बताइएगा कि आपका ताल्लुक़ कहाँ से है और कब से आप इस इदारे के साथ मुंसलिक हैं जी। जी, जिस तरह आपने खूबसूरती से आगाह किया कि मेरा ताल्लुक़ सुंदस फाउंडेशन से है और बेसिकली मैं लाहौर पाकिस्तान से बिलोंग करता हूँ और सुंदस फाउंडेशन में अरसा तकरीबन 12 साल से मैं बतौर मेडिकल डायरेक्टर अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहा हूँ। बेसिकली सुंदस फाउंडेशन 1998 से स्टार्ट हुआ जी जी। और ये 22 रमज़ानुल मुबारक था जब हमने स्टार्ट लिया और पहली ब्रांच हमारी गुजरांवाला में थी जहाँ से ये अच्छा। शुरू हुआ। और बेसिकली जो सुंदस है वो हमारी पहली पेशेंट थी, पहली मरीज़ा थी जिसकी पहली फ़ाइल जो थैलेसीमिया मेजर से इफ़ेक्टेड थी। अच्छा। उसके नाम से सुंदस फाउंडेशन जो है वो स्टार्ट हुआ। एग्जैक्टली अच्छा, ये चूँकि मुझे भी बड़ा ना इसकी तशनीकी थी हमेशा और मैं सोचता था कभी पूछूं कोई ऐसा मौका है, तो आज वाकई ये तशनीकी हमारी दूर हुई कि सुंदस एक्चुअली कहाँ से लिया गया लफ्ज़, और ये जो नाम है ये कितना, क्या कहना चाहिए, कितना बाबरकत और कितना इम्पोर्टेंट नाम है कि इसी नाम से जो है ना वो इस फाउंडेशन की बुनियाद रखी और आज एक लंबे चौड़े इस पैमाने पर जो है ना वो काम हो रहा है। अच्छा डॉक्टर साहब, और मज़ीद थोड़ा सा इस पे जाते हैं, थोड़ा सा हमें बताइएगा, हमारे जो नाज़रीन जो आपको देख रहे हैं, और मैं पूछना चाहूँगा स्ट्रेटली कि इस इदारे का क़याम जो है वो किस तरह हुआ और इसकी बैकग्राउंड क्या थी, इसके पीछे थीम क्या था, और इसके जो फाउंडर हैं उनका भी थोड़ा सा तारफ़ करवा दीजिए। देखिए, इदारे का स्टार्ट जैसे मैंने पहले बताया 22 रमज़ानुल मुबारक को जी 1998 में गुजरांवाला से हमने स्टार्ट किया और सुंदस जो है वो हमारी पहली पेशेंट थी जो कि थैलेसीमिया मेजर से इफ़ेक्टेड थी। उसके नाम से सुंदस फाउंडेशन क्या में बिल्कुल अमल में है। बिल्कुल। अब हमारे जो पेशेंट्स हैं वो बेसिकली ये हमारा हेमेटोलॉजिकल सर्विसेज हैं, यानी खून से रिलेटेड जितने भी डिसऑर्डर्स हैं उनको हम लोग वहाँ पे देखते हैं। बेसिकली जो इदारे के रुए रवा हैं वो मोहम्मद यासीन खान साहब हैं जो कि प्रेसिडेंट सुंदस फाउंडेशन है और चेयरमैन जो हैं वो मुन्नू भाई जो एक नामवर शख्सियत है पाकिस्तान की, वही थे और रहती दुनिया तक वही रहेंगे। बेसिकली वो जब उन्होंने सुंदस स्टार्ट हुआ तो गुजरांवाला में उनका आना हुआ, उन्होंने आके मरीज़ों से मिले और उस वक्त बिल्कुल स्टार्टिंग ही थी, तो उन्होंने उस दिन ये तहैया कर लिया और प्रेसिडेंट साहब से अहद ले लिया कि जब तक उनकी ज़िंदगी है वो सुंदस फाउंडेशन के साथ मुंसलिक रहेंगे। और ऐसा ही हुआ, वो अपने 1998 से सुंदस के साथ थे और अपने आखिरी अयाम तक वो सुंदस फाउंडेशन के साथ ही रहे। चलें, बहुत शुक्रिया जी। अच्छा डॉक्टर साहब, थोड़ा सा हम अब यहाँ का जिक्र करते हैं। नॉर्वे में आप कल परसों से यहाँ मौजूद हैं। कल यहाँ पे एक बहुत बड़ा एक इवेंट हुआ, उसमें तमाम मकतबा फ़िक्र के लोगों ने शिरकत की। इसके अलावा बिज़नेस कम्युनिटी, समाजी और दूसरी शख्सियत यहाँ पर उनका एक बड़ा जमे गफ़ीर था कल के प्रोग्राम में। तो आप स्पेशली यहाँ पे तशरीफ़ आए हैं, आपको एक दफ़ा फिर हम नॉर्वे की सरज़मीन पे खुश आमदीद कहते हैं। थोड़ा सा बताइएगा कि कल का इवेंट आपको कैसा लगा और क्या उसका हासिल था वहाँ पर। देखिए, हम अपना पैगाम पहुंचाने के लिए यहाँ पर आए। सबसे पहले तो शुक्रिया पाकिस्तान यूनियन नॉर्वे का, जिन्होंने इतनी एफ़र्ट्स डाली हम लोगों के लिए, यहाँ के लोगों तक पैगाम पहुंचाने के लिए हम लोगों को सिलेक्ट किया और इदारे की इस बीमारी की संगीन नौयत को समझा और ये मुनासिब समझा कि हम यहाँ पर आके यहाँ की कम्युनिटी को भी अपना पैगाम पहुँचा सकें। और उसमें ये है कि यहाँ हमने लोगों के पास अपना पैगाम लेकर आए थे कि सुंदस फाउंडेशन में किस तरीके से हम लोगों का, मरीज़ों का इलाज मुआवजा कर रहे हैं। मैंने जैसे पहले अर्ज़ की, एक चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है और यहाँ पे सारा ट्रीटमेंट फ्री ऑफ चार्ज होता है जो लोगों की हेल्प से, ज़कात व एहतियात से हम लोग करते हैं। बेसिकली हम यहाँ की उस तमाम कम्युनिटी से रिक्वेस्ट करने के लिए आए थे कि जहाँ पे वो मरीज़ ट्रीटमेंट ले रहे हैं पाकिस्तान पे, उन लोगों को आपकी मदद की भी ज़रूरत है। वो चाहे किसी भी हाल में हो, एहतियात के ज़रिए हो या यहाँ तक भी हो कि हम उन मुखैर हज़रात तक पैगाम भी पहुँचा सकें जो कि किसी इदारे की हेल्प करना चाहते हैं।
تو اس مقصد کے ساتھ ہم یہاں پہ آئے تھے، اور الحمدللہ ہم نے، مجھے یہ اس کہنے میں کوئی آر نہیں ہے کہ ہم نے کامیابی سے وہ اپنا پیغام وہاں تک پہنچا پائے، اور ان ساری ایفرٹس کا جو سہرا ہے وہ پاکستان یونین ناروے کو جاتا ہے۔ چلیں بہت شکریہ جی۔ اچھا ڈاکٹر صاحب تھوڑا سا اور اس میں ڈیپ میں آپ سے کویشچن کروں، کیونکہ ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں آپ کو، اور یہ بڑا خاص موقع ہے، اور آپ یہاں پر ناروے میں موجود ہیں۔ جو لوگ آپ کو احتیاط دیتے ہیں ان کو اس کی کس طرح جو ہے وہ ان مریضوں تک پہنچ ہوتی ہے، اور کس طرح کون کون سے امراض میں وہ پیسہ جو ہے وہ لگتا ہے، تھوڑا سا؟ لیکن جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ہم لوگ خون کے تمام امراض دیکھتے جی ہیں، جی اس جی وقت سندس فاؤنڈیشن میں تقریباً 8,000 کے قریب رجسٹرڈ کیسز ہیں۔ اچھا اس میں تھیلیسیمیا بھی ہے، ہیموفیلیا بھی ہے، یا کوئی بھی ایسا بلڈ ڈس آرڈر ہے جسے بلڈ یا بلڈ کی کوئی پروڈکٹ لگنی ہے اور فار لائف لگتی رہتی ہے، ایسے پیشنٹ رجسٹرڈ ہیں ہمارے وہاں۔ رنگ، نسل، زبان یا کسی کی ذات یا کسی کی فائنینشیل کنڈیشن کے حساب سے کوئی تمیز نہیں ہے۔ ہم نے ٹوٹل ٹریٹمنٹس ہر کسی کے لیے فری آف چارج رکھا ہوا ہے۔ اب اس میں زکوٰۃ ڈیزرونگ جو ہیں ان لوگوں کو زکوٰۃ کے اندر سے وہ ہم ٹریٹ کر دیتے ہیں، لیکن اگر ایسے لوگ جن کو زکوٰۃ نہیں لگتی ہے، وہ ہمارا ایک ڈونیشن کا ہیڈ ہے، اس کے اندر سے ہم لوگوں کو، ہم نے کسی چیز پہ کوئی پرائز ٹیگ نہیں رکھا ہوا، صحیح۔ کسی چیز کے اوپر کوئی قیمت کا یہ نہیں ہے کہ کسی کو پیسے دینے پڑیں گے یا وہ تھوڑا افورڈ کر سکتا ہے۔ سب کے لیے ٹریٹمنٹ فری ہے، ہاں اپنی مرضی سے لوگ اگر ڈونیٹ کرنا چاہیں تو ہم ڈونیشن کے طور پر اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں۔ چلیں ڈاکٹر صاحب، ایک اور کویشچن بڑا امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ جو عام بندہ ہے، بالکل عام بندہ ہے، جس کا مطلب ذرا بالکل عام لیول پہ آ کے دیکھتا ہے، وہ اگر آپ کی آرگنائزیشن کا کوئی سپورٹ کرنا چاہتا ہے، کس طرح وہ آپ کا ممبر بن سکتا ہے، یا مدد کس طرح کر سکتا ہے، یا کس طرح اس آرگنائزیشن کے ساتھ ایفیلیٹ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، ہمارے لیے وہ تمام لوگ جو ہمارے لیے اپنے خون کے عطیات دیتے ہیں وہ بھی ہمارا حصہ ہیں، جو اپنی فائنینشیل عطیات دیتے ہیں وہ بھی ہمارا حصہ ہیں۔ تو وہ سندس فاؤنڈیشن میں شامل ہونے کے لیے آپ کو صرف اور صرف جانا ہے۔ میں تو ریکویسٹ یہ کروں گا کہ یہاں کی کمیونٹی جو ہے وہ ہمیں آن لائن دیکھیں، اور وہ جب وہ پاکستان تشریف لائیں تو ایک دفعہ ہمارے سینٹرز 11 شہروں میں موجود ہیں، ضرور سینٹرز آ کے ہمارے وزٹ کریں، اور اس کے بعد دیکھیں کام کس طرح سے ہو رہا ہے۔ میرے خیال میں جب آپ اپنی آنکھوں سے کوئی چیز دیکھ پاتے ہیں تو آپ ٹھیک طریقے سے اس کے اوپر آپ کا اعتماد بنتا ہے اور چیزیں ساتھ لے کے چلتے ہیں۔ آپ لوگوں نے زکوٰۃ دینی ہے، ایک مذہبی فریضہ ہے، زکوٰۃ آپ کی ٹھیک طریقے سے پہنچ رہی ہے، اس چیز کی ایشورٹی سندس کا اپنا نام ہے، تو آپ اللہ کا نام لے کر ان عطیات کے ذریعے ان مریض بچوں کو بھی یاد رکھیں جن کی زندگی دوسروں کے اوپر ڈیپینڈ ہے۔ اچھا جی، یہاں میں آپ کو بھی بتاتا چلوں کہ اس انٹرویو کے بعد جو ہے نا، میں اس کی سب ڈسکرپشن میں مینشن کر دوں گا چیریٹی کے، اگر فردر کوئی لوگ چیریٹی بھی کرنا چاہتے ہیں، آرگنائزیشن کا نام بھی اس میں مینشن کر دوں گا، پلس یہ ہے کہ یہاں جس کل ایک بہت بڑی فنڈ ریزنگ ہوئی ہے اس کا بھی تھوڑا سا ریفرنس ہم اس میں ڈال دیں گے، تاکہ اگر کوئی لوگ یہاں سے دوبارہ پھر کوئی فنڈ ڈونیشن دینا چاہتے ہوں گے تو وہ بھی جو ہے نا وہ کنیکٹ ہو سکیں گے آپ سے۔ ڈاکٹر صاحب، ایک لاسٹ کویشچن کہ یہاں ناروے کے لوگوں کو آپ کا کیا پیغام ہے، یا جو اوورسیز جو پاکستانی ہیں ان کو آپ کا کیا پیغام ہے؟ دیکھیے، میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ سندس فاؤنڈیشن الحمدللہ 8,000 بچوں کو فری آف کاسٹ سروسز دے رہی ہے۔ ہم پاکستان کا ایک کریڈیبل ادارہ ہیں، اور میرا خیال ہے کہ ان مریضوں کا حق ہے کہ آپ لوگ اپنے زکوٰۃ و عطیات کے ذریعے ان مریضوں کو یاد رکھیں، تاکہ ہم ان کے زندگی جو ہے اس کو بہتر طریقے سے ساتھ لے کر چل سکیں۔ دوستو، یہ تھے ڈاکٹر عدنان گیلانی صاحب، آپ مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں جی سندس فاؤنڈیشن کے۔ سے میں اپنی طرف سے، اپنے پورے پلیٹ فارم کی طرف سے ڈاکٹر صاحب آپ کا شکر گزار ہوں، آپ کی قیمتی وقت کا۔ پلس یہ ہے کہ سندس فاؤنڈیشن ڈیفینیٹلی ایک بہت بہترین، بہت اچھا ادارہ ہے، اور 11 سے 12 مختلف شہروں میں اس کا ورکنگ ہے جی۔ بچوں کو جو تھیلیسیمیا کے جو بچے ہیں ان کے لیے بلڈ ہم اکٹھا کرتے ہیں، ان کو بلڈ کی جو ضرورت ہے وہ ان کی پوری کرتے ہیں۔ اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، سب کو محفوظ رکھے۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ جی، تھینک یو فار یور ٹائم جی۔ تھینک یو۔